अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक अमेरिकन पोएट वाल्ट विटमन की एक बहुत ही फेमस पोएम ओ कैप्टन माय कैप्टन। हम इस पोएम की समरी करेंगे लाइन बाय लाइन और एनालिसिस। पोएम को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को पोएम के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। ये जो पोएम है वाल्ट विटमन की, ये उन्होंने अमेरिकन जो सिविल वार थी उससे यानी कि गमज़दा होकर लिखी थी 1865 में। और ये जो पोएम थी 1865 में लिखी गई थी और इसी यानी कि 1865 यानी सिविल वार में अमेरिकन के 16 यानी कि प्रेसिडेंट की यानी कि असैसिनेशन यानी कि कत्ल होया था उसकी यानी कि याद में एक तरह की एलिजी है। तो ये जो हमारे पोएट हैं वो उन्होंने जो ये जो पोएम है उसमें जो हमारे मतलब अब्राहम लिंकन है उनको एक कैप्टन की तरह करार दिया है और जो अमेरिका है उसको एक शिप की मानद करार दिया है। तो यानी कि उसने एक तरह का एक यानी कि मतलब उसकी शान में ये पोएम लिखी है। तो अगर हम इसकी की इंफॉर्मेशन जाने तो अगर इसका मेन जो हम सेंट्रल मैसेज देखें तो वो है लिंकन लीडरशिप वाज अ क्रिटिकल, यानी कि लिंकन की जो लीडरशिप है यानी कि लिंकन को अमेरिका में उस दौर में बड़ा काइंड हार्टेड और बहुत ही अच्छा यानी कि लीडर माना जाता था। और ये इमोशन जो इवोक करती है वो है ग्रीफ, पेन, सैडनेस। और थीम इसके हैं सेलिब्रेशन, डेथ एंड जर्नी। और स्पीकर इसका है सेलर। और पोएटिक फॉर्म इसकी है फ्री वर्स। पब्लिकेशन एक यानी कि वेल्ट विटमन का एक मशहूर यानी कि कलेक्शन था लीव ऑफ ग्रास, यानी कि ये उसमें पब्लिश हुई थी। इसमें वर्टमन के और भी यानी कि काफ़ी सारे मशहूर मतलब वर्क हैं जिनमें उसने नेचर, पॉलिटिक्स और बाकी सारे के ने मज़ामीन का जिक्र किया है। तो ये उन्हीं कलेक्शन में से ली हुई एक पोएम है। एक और बात मैं आप लोगों को यहाँ पर इम्पोर्टेंट बताना चाहता हूँ। ये जो वाल्ट विटमन है इनको फ्री वर्स का यानी कि फादर भी कहा जाता है। तो अब पोएम की बेसिक इंफॉर्मेशन को जानने के बाद हम इसकी लाइन बाय लाइन समरी करते हैं और इसको मजीद समझने की कोशिश करते हैं। पोएम का जो फर्स्ट स्टैंजा है उसमें जो यानी कि हमारा यानी कि जो पोएट है यानी कि सेलर उसको यानी कि जहाज के यानी कि सेलर में से एक कंसीडर किया गया है और जो शिप है उसका जो कैप्टन है उसको यानी कि इब्राहिम लिंकन के साथ यानी कि तशबीह दी गई है। तो जो हमारा सेलर यानी पोएट है वो एक तरह का यानी कि उसकी शान में एक तरह की पोएम या गाना गा रहा है। तो यही इस पोएम में है। तो चलो आप पढ़ते हैं। ओ कैप्टन माय कैप्टन आवर फेयरफुल ट्रिप इज डन। ओ कैप्टन मेरे कैप्टन हमारा जो इतना खतरनाक यानी कि ट्रिप था वो खत्म हो चुका है। मतलब अब उसको कंप्लीट हो चुका है। द शिप हैज वेदर्ड एवरी ट्रैक द प्राइस वी सोड इज वोन। वो कहता है कि जो हमारा शिप है उसने हर तरह की आंधी हर तरह की मुश्किलात को बर्दाश्त कर लिया है और जिस प्राइस की हम यानी कि तलाश और रिसर्च के लिए निकले थे हमने वो जीत जीत लिया है। और हमारा ये जो फेयरफुल ट्रिप और ये जो यात्रा ये सफर था बहरी हमारा खत्म हो चुका है। द पोर्ट इज नियर। पोर्ट आप पोर्ट उस जगह को कहते हैं जहाँ पर यानी कि बहरी जहाज आकर रुकते हैं वो भी नियर है। द बेल आई हियर द पीपल ऑल एक्सल्टिंग। मैं यानी कि घंटियों की आवाज सुन रहा हूँ। पीपल बड़े खुशो खुरम है और उस यानी कि पोर्ट से घंटियों की आवाज आ रही है जिस पर यानी कि इस शिप ने रुकना था। वाइल फॉलो आइज द स्टेडी कील। और जो लोगों की आंखें हैं वो यानी कि हमारे शिप को तके हुए हैं। द वेसल ग्रिम एंड डेयरिंग। और ये जो हमारा जहाज है यानी कि बहुत ही संगीन और हिम्मत वाला यानी कि डेयरिंग यानी कि खतरनाक है यानी ब्रेव। बट ओ हार्ट हार्ट हार्ट। ओ मेरा दिल ओ मेरा दिल ओ मेरा दिल। ओ द ब्लीडिंग ड्रॉप ऑफ ब्लड। और यहाँ पर वो कहता है कि उसने यानी कि उन खून की बूंदों को देखा जो ऊपर से गिर रही थी। वेयर ऑन द डेक माय कैप्टन लाई फॉलन ओल्ड एंड डेड। वो कहता है कि उसने उन खून खून की बूंदों को देखा जहाँ जो यानी कि ऊपर से गिर रही थी। ऑन द डेक बाय कैप्टन यानी कि जो जहाज था उसकी डेक पर उसका यानी कि कैप्टन लेटा हुआ था या पड़ा था। फॉलन डेड यानी कि मरा हुआ और उसका जिस्म यानी कि ठंडा हुआ था यानी कि वो कूल्ड यानी कि सर्द था यानी कि ठंडा पड़ गया था। तो अब इसके बाद इसका नेक्स्ट स्टैंजा देखते हैं। वो कहता है कि ओ कैप्टन माय कैप्टन राइज अप हियर द बेल्स। वो कहता है कि मेरे कैप्टन उठो और सुनो उन घंटियों को जो हमारे स्वागत के लिए हैं। मतलब वो उन घंटियों को सुनो जो लोग हमारे स्वागत के लिए बजा रहे हैं। राइज अप उठो। फॉर यू द फ्लैग इज फ्लैग।
اور وہ لوگ آپ لوگوں کے لیے جھنڈے لہرا رہے ہیں. فار یو دا بیگل ٹرل، اور آپ کے لیے وہ بیگل بجا رہے ہیں آپ کے شان شوکت کے لیے، آپ کے سواگت کے لیے. فار یو بوکیٹ اینڈ ریبن ریت، اور وہ آپ کے لیے یعنی کہ گلدستے اور مالا لائے ہیں. فار یو دا شور کراؤڈنگ، اور وہ کہتا ہے کہ وہ اس شور پر آپ کے لیے ہجوم ہے یعنی اکٹھے ہیں، اور آپ کی شان شوکت کے لیے وہ یعنی کہ آپ کو میلہ بنانے کے لیے، آپ کو بکے دینے کے لیے، آپ نے اتنا یعنی کہ فاتح ہیں، وکٹوریس ہیں، تو آپ کے یعنی کہ انتظار میں کھڑے ہیں. فار یو دے کال، اور وہ آپ کو بلا رہے ہیں. دا سیونگ ماسز، اور بہت ہی یعنی کہ گروہ کے ساتھ. دے آر ایگر فیسز ٹرننگ، اور ان کے جو یعنی کہ ایگرلی وہ ان کے جو فیس آپ کی یعنی کہ عزت افزائی کے لیے کھڑے ہیں، وہ بار بار آپ کو یعنی کہ آپ کی طرف موڑ رہے ہیں. ہیئر کیپٹن ڈیئر فادر، وہ کہتا ہے کہ میرے کیپٹن، میرے فادر. دس آرم بینیتھ یور ہیڈ، وہ کہتا ہے کہ میں اپنی بائیں آپ کے سر کے نیچے دے دیتا ہوں جس سے آپ کو آرام ملے. اٹ از سم ڈریم دیٹ آن دا ڈیک یو ہیو فالن کولڈ اینڈ ڈیڈ، وہ کہتا ہے کہ یہ ایک طرح کا خواب ہو کہ میں نے آپ کو یعنی کہ ڈیک پر دیکھا کہ آپ پڑے ہیں یعنی کہ ٹھنڈے ہو کر یعنی کہ مردہ ہو چکے ہیں، یعنی کہ آپ مر چکے ہیں، یہ میرا ایک طرح کا خواب ہو. اس اسٹینزا کی ہم مراد لیں تو وہ کہتا ہے کہ ہم نے اپنی جو فتح تھی وہ جیت لی ہے، لوگ ہماری یعنی کہ شان و شوکت کے لیے جھنڈے لہرا رہے ہیں، بھوکے لے کر آئے ہوئے ہیں، ریبن انہوں نے کٹوانی ہے، اور یعنی کہ وہ کیپٹن کا انتظار کر رہے ہیں. لیکن وہ کہتا ہے کہ میرا یہ خواب ہو کہ تم جو ڈیکس کے اوپر یعنی کہ مرے ہوئے، یہ شاید میرا خواب ہو، یعنی کہ یہ سچ نہ ہو. مائی کیپٹن ڈز ناٹ آنسر، وہ کہتا ہے کہ میرے کیپٹن نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا. ہز لپس آر پیل اینڈ اسٹل، اس کے جو لب ہیں وہ یعنی کہ پھیکے پڑ چکے ہیں، بے رنگ ہو چکے ہیں، اور کچھ حرکت نہیں ہے. مائی فادر ڈز ناٹ فیل مائی آرم، میرے جو فادر ہیں، وہ کیپٹن کو فادر کی طرح قرار دے رہا ہے، اور کہتا ہے کہ جو میں نے ہاتھ اس کے نیچے دیے ہیں وہ ان کو محسوس ہی نہیں کر رہا. ہی ہیز نو پلس نار ول، نہ ہی اس کی کوئی نبض چل رہی ہے، اور نہ ہی کوئی اکشا ہے، نہ ہی کوئی مرضی ہے. دا شپ از اینکرڈ سیف اینڈ سون، اینکرڈ کا یہاں مطلب ہے جہاز کی لنگرگاہ، یعنی سیف اینڈ سون یعنی کہ اپنی لنگرگاہ پر پہنچ گیا ہے. اٹس ویج کلوزڈ اینڈ ڈن، یعنی کہ اس کا ویج کہتے ہیں سمندری سفر کو، یعنی اس کا سمندری سفر ختم ہو چکا ہے، اور جو یہ کام کے لیے گیا تھا وہ ڈن ہو چکا ہے، یعنی ختم ہو چکا ہے. فرام فیئرفل ٹرپ دا وکٹر شپ کمز ان ود آبجیکٹ وون، وہ کہتا ہے کہ یہ جو ہمارا یعنی کہ فیئرفل یعنی کہ سفر تھا، یاترا تھی، ہمارا جو فاتح شپ ہے وہ آ چکا ہے اپنی ان تمام چیزوں کے ساتھ، اپنی فتحات کے ساتھ، اور تمام وہ چیزیں جو اس کے ساتھ ہونی چاہیے. ایگزالٹ او شور اینڈ رنگ او بیل، لوگ خوش و خرم اس یعنی کہ بندرگاہ یا کنارے کے اوپر یعنی شپ کی خوشیاں منا رہے ہیں، بیلس یعنی گھنٹیاں بجا رہے ہیں. بٹ آئی وتھ مورنفل ٹریڈ، یعنی کہ میں اپنی یعنی کہ دکھی یعنی کہ چل کر جاؤں گا. واک دا ڈیک مائی کیپٹن لائف، اس ڈیک پر جہاں پر میرے کیپٹن مرے پڑے ہیں، لیٹے پڑے ہیں. فالن کولڈ اینڈ ڈیڈ، وہ مرے ہوئے یعنی سردی کولڈ اینڈ ٹھنڈ کی وجہ سے مرے ہوئے اور مردہ ہیں.